अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं बिन्ते मसूद के कलम से तहरीर करदा नॉवल हब एपिसोड नंबर 2 को लेकर। एपिसोड की जानिब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। ज़बूर, तुमने बहुत अच्छा इंटरव्यू लिया है। सर बहुत मूड में है अब। मैं तो कल बहुत परेशान हो गई थी कि तुम कर भी पाओगी या नहीं, लेकिन तुमने कर दिखाया। क्लास में आते बेला ने ज़बूर से कहा, जिस पर ज़बूर अपना सर हिला गई। मुझसे जितना हो सका मैंने कर दिया बेला। नोटबुक निकालते ज़बूर ने संजीदगी से जवाब दिया, ये तो है यार, तुम नहीं जानती दाऊद आलम शाह किसी को इंटरव्यू नहीं देता। ये तो टॉम ने इससे बात की तब वो माना कहीं जाकर। मैगजीन एडिटर बहुत खुश हुए हमारी इस कामयाबी पर। इस यूनिवर्सिटी के किसी भी डिपार्टमेंट को दाऊद आलम शाह ने इंटरव्यू नहीं दिया और जब ये इंटरव्यू हमारे डिपार्टमेंट के मैगजीन में शाया होगा हमारी रैंक में इजाफा होगा। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। थैंक यू। ज़बूर बेला ने ज़बूर को गले लगाते हुए कहा। हमारे डिपार्टमेंट की रेपुटेशन का सवाल था। वैसे भी इसमें मेरा कोई कमाल नहीं। टॉम ने सर से टाइम लिया और तुमने सवाल तैयार किए। मैं तो बस वहाँ गई और इनके जवाब ले आई। ज़बूर ने बेला से अलग होते कहा, जिस पर बेला मुस्कुरा दी। फिर बोली, एनीवेज आई एम सो हैप्पी जस्ट कॉज ऑफ यू। तुम कभी भी क्रेडिट नहीं लेती। मान लिया, अब लेक्चर लें हम। ज़बूर ने बेले की बात मानते हुए कहा और प्रोफेसर के आते ही अपनी तवज्जो लेक्चर की तरफ की। हाय बेला, सर थैमस इज कॉलिंग यू, कोऑर्डिनेटर ने कहा। आई एम कमिंग, बेला कहकर लेक्चर रूम से बाहर चली गई, जबकि ज़बूर ने अपने नोट्स बनाना शुरू किए। क्लास के बाद ज़बूर लाइब्रेरी चली गई। अपने नोट्स मुकम्मल करते ज़बूर को दोपहर हो गई, जिससे ज़बूर जल्दी जल्दी अपना सामान समेट कर रखते हुए लाइब्रेरी से बाहर आई और पार्किंग एरिया में आते ही अपनी स्कूटी निकाली। ज़बूर, बेले की आवाज़ सुनकर ज़बूर ने पलट कर देखा, जो मैगजीन एडिटर के साथ खड़ी थी। व्हाट हैपेंड बेला? ज़बूर ने बेला से पूछा। यार, सर थॉमस ने कहा है कि दाऊद आलम शाह के इंटरव्यू के साथ इनकी चंद तस्वीर भी लगेंगी, तब इनका इंटरव्यू शाया होगा। तो ज़बूर ने वजह पूछी, जिस पर बेला बोली, तो ये कि दाऊद आलम शाह से टाइम मिल गया है। सर थॉमस वही जा रहे हैं इनविटेशन देने, तो इन्होंने कहा है कि जिसने दाऊद आलम शाह का इंटरव्यू लिया है वो भी साथ चले और मैगजीन के लिए तस्वीर लेने में मदद दे। बेला की बात सुनकर ज़बूर की आंखों के साथ मुंह खुल गया। नो, आई एम नॉट गोइंग एनीवेयर, यू गो एंड टेक, प्लीज़ ज़बूर, इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट, बेला ने मिन्नत करते हुए कहा। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। नहीं बेला, तुम जानती हो कि 2 बजे मुझे लाइब्रेरी जाना है और 2 बजने वाले हैं, ऐसे मैं कैसे जाऊँ? तुम सर थॉमस से कह दो मैं नहीं जा रही, तुम चली जाओ। सवाल तो तुम्हारे थे ना। सपाट अंदाज में कहते ही ज़बूर ने स्कूटी स्टार्ट की और यूनिवर्सिटी से बाहर नेशनल ब्रिटिश लाइब्रेरी चली गई, जहाँ ज़बूर पार्ट टाइम जॉब कर रही थी। हेलो, गुड इवनिंग, इट्स द नेशनल ब्रिटिश लाइब्रेरी, हाउ कैन आई हेल्प यू? ज़बूर ने लाइब्रेरी के मेन डेस्क पर बजते फ़ोन को उठाया और नरम अंदाज में बोली, कैन आई टॉक टू मिस ख़याम? जिस पर ज़बूर का दिल धड़का। ये आवाज़ जो अपने लहजे में दूसरों का लहू गरमा दे। मिस ख़याम कल से पहले किसी ने नहीं कहा, और अब ये कॉल। हेलो, आई वांट टू टॉक टू मिस ख़याम, इज़ शी अवेलेबल हेयर? येस, स्पीकिंग। खुद पर काबू पाते हुए ज़बूर बोली, आई एम वेटिंग फॉर यू टू क्लिक माई पिक्चर ऑफ योर डिपार्टमेंट मैगजीन, अदरवाइज योर डिपार्टमेंट स्टाफ हैव टू वेट अंटिल यू अराइव, दैट्स इट। इससे पहले कि ज़बूर कुछ बोलती, आगे से लाइन काट दी गई थी। मुंतशिर होती धड़कनों को संभालते हुए लाइब्रेरी के अटेंडेंट सर कार्ल के पास गई, जहाँ सरप्राइज ज़बूर का मुंतज़र था। हे ज़बूर, यू मे गो नाउ, वाई यू डोंट टेल मी अबाउट माई राज इंटरव्यू? गो देयर, ऑल द क्रू इज़ वेटिंग फॉर यू। इससे पहले ज़बूर बहाना करती कि सर कॉल के अल्फाज ने ज़बूर को रोक दिया और बात समझने की कोशिश करने लगी। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। व्हाट्स रॉन्ग ज़बूर? कार्ल ने खामोशी से ज़बूर से पूछा, जिस पर ज़बूर चौंकी, फिर बोली, नथिंग सर, थैंक यू, आई हैव टू गो नाउ। ओके। लाइब्रेरी से बाहर आके ज़बूर ने बेला को कॉल की। बेला, कहाँ हो तुम? अंदाज में उजलत सी थी। आलम शाह इंटरप्राइजेज होल्डन, अभी तक में है। दाऊद आलम शाह मीटिंग में मसरूफ़ हैं। फॉरेन डेलीगेशन आया हुआ है। हम लोग इंतज़ार में कब वो फ्री हों और हम अपना काम करें। बेला की बात सुनकर ज़बूर ने घड़ी देखी, जो शाम के 6 बजा रही थी। इसका मतलब ये हुआ कि पिछले 4 घंटों से सर थॉमस, बेला, मैगजीन एडिटर और सारा शूटिंग क्रू दाऊद आलम के इंतज़ार में थे, जबकि इसने मुझे कॉल की कि मैं आऊँ वरना वो किसी से नहीं मिलेगा। क्या बंदा है ये? क्यों कर रहा है? पहले खुद बुलाया शूट के लिए, अब 4 घंटे हो गए हैं, किसी से मिला नहीं और बाद में मुझे कॉल की मैं हूँ। भाग ज़बूर ख़याम,
اس سے پہلے مزید دیر ہو کہتے ساتھ ہی زبور نے اسکوٹی کو ریس دی اور آدھے گھنٹے بعد اس نے اپنی اسکوٹی عالم شاہ انٹرپرائزز ہولڈنگ کی پارکنگ میں روکی. انداز میں عجلت دیکھا ہوا زبور گلاس ڈور دھکیل کر اندر بھاگی. تم یہاں کیسے؟ پھولتی سانسوں کو ہموار کرتی زبور کو اپنے پاس دیکھ کر بیلا کرسی سے کھڑی ہوئی. بتاتی ہوں، پہلے پانی دو، سانس کو بحال کرتی زبور نے کہا، جس پر بیلا نے پانی کی بوتل زبور کو دی. زبور نے بیٹھ کر پانی پیا، پھر بولی، آج سر کال نے مجھے فری کر دیا تو تم سے بات کی. تم یہاں تھی تو میں بھی آ گئی. اصل بات چھپاتے ہوئے زبور بولی، اچھا کیا، ہم 4 گھنٹوں سے انتظار میں ہیں، دیکھو کب بلاتے ہیں. سر تھامس ابھی باہر گئے ہیں. بیلا کی بات سن کر زبور نے سر ہلایا اور ادھر ادھر دیکھنے لگی. جہاں شوٹ کا سارا سیٹ لگا ہوا تھا، عالم شاہ انٹرپرائزز ہولڈنگ کے گراؤنڈ فلور میں بنے ہال میں ایک دیوار جس پر گلاس پینٹنگ ہوئی تھی. اس دیوار کو شوٹ کے لیے میگزین ایڈیٹر نے چنا تھا. دیوار سے تھوڑے فاصلے پر کیمرہ سٹینڈ پر سیٹ تھا جس کے دائیں جانب اسپاٹ لائٹ لگی ہوئی تھی. پورے ہال کی دیواریں لائٹ گرے کلر کی تھی جس کے روف پر لگا پروجیکٹر اور کیمرے کا اس کو کانفرنس روم بتا رہے تھے. اس سے پہلے زبور کانفرنس روم کا مشاہدہ کرتی دروازہ کھلا جس سے سب کی نظریں اس کی طرف ہوئیں. آنے والی شخصیت لیڈی ماڈل تھی جو اپنے مخصوص انداز میں ٹک ٹک کرتی اندر آئی تھی. مس خیام، کم ود می. لیڈی ماڈل کے الفاظ پر بیلا نے آنکھیں چڑھائی جبکہ زبور اپنے بلانے کی وجہ سمجھنے لگی. پھر کھڑی ہوتی لیڈی ماڈل سے بولی، میم اٹس ٹو لیٹ ناؤ. آئی ریکویسٹ یو ٹو پلیز کال دا سر so that we take the snap of him and go our way. Sir Thomas and all of us are now tired. Sir is calling you, Miss Khayyam. Come with me. I am not going anywhere. Call the sir. زبور نے غصے میں کہا جس سے بیلا زبور کے کان میں بولی، زبور بات سن لو، کہیں کوئی اور مسئلہ نہ ہو جائے. سر تھامس بھی آنے والے ہوں گے. جتنی جلدی تم جاؤ گی اتنی ہی جلدی ہم واپس جائیں گے. جاؤ اب. بیلا کی بات پر سر ہلاتی زبور نے لیڈی ماڈل کو دیکھا جو زبور کو ہی دیکھ رہی تھی. آئی ایم کمنگ. جس پر لیڈی ماڈل سر ہلا کر کانفرنس روم سے باہر چلی گئی. زبور نے اس کی پیروی کی. گڈ ایوننگ سر. زبور نے 4th فلور پر بنے داؤد عالم شاہ کے آفس میں آتے اپنی ہیڈ چیئر پر بیٹھے لیپ ٹاپ پر کام کرتے داؤد عالم شاہ کو کہا، گڈ ایوننگ مس خیام، کم اینڈ سٹ. لیپ ٹاپ بند کرتے داؤد عالم شاہ نے زبور پر گہری نظر رکھتے ہوئے کہا. ان نظروں سے زبور گھبراتی آگے بڑھنے سے انکاری ہوئی. I am okay here, sir. Please come with me and let me take your picture so that the crew and Sir Thomas go their ways. دروازے کے پاس کھڑی زبور نے آنکھیں جھکائے کہا جس سے داؤد عالم شاہ کی آنکھوں میں غصے کی لہر آئی. Come here and said I don't like to repeat. آواز میں غصہ اور حکم سے کہتے ساتھ ہی داؤد عالم شاہ اپنی کرسی سے اٹھ گیا مگر زبور نے اپنے قدم آگے کرنے کے بجائے پیچھے کیے. ڈر، خوف اور داؤد کے حکم نے زبور کو کپا دیا. پھر ہمت کرتی بولی، You call me and said that if I came here, you will shout the picture for our department. Now I am here and you calling me to sit here? No, it's wrong, sir. Follow the order. I am here and now it's your turn. There is nobody that give me commands. Miss Khayyam, داؤد نے زبور کے پاس جاتے ہوئے کہا، I am not giving you an order. Sir, just saying. You to complete your saying. زبور نے کہا جس پر داؤد ایک پل کو روک کر مسکرا گیا جس سے داؤد کی گال پر گڑھا ابھرا. تم چاہتی ہو جو میں نے کال پر کہا اس کو پورا کروں میں. داؤد عالم شاہ کے اردو بولنے پر زبور نے حیرت سے داؤد عالم شاہ کو دیکھا جو اپنی گرین آنکھوں میں مسکراہٹ جبکہ چہرہ سپاٹ لیے زبور کو ہی دیکھ رہا تھا. بولو. جی. سر نیچے کرتے زبور بولی، چلو آؤ تمہارے لیے شوٹ کرواتا ہوں. کہہ کر داؤد عالم شاہ نے زبور کا ہاتھ پکڑا اور آفس سے باہر آیا. سر میرا ہاتھ چھوڑیں. اپنے ہاتھ کو کھینچتے ہوئے زبور نے کہا مگر زبور کی بات پر دھیان دیے بنا داؤد لفٹ میں داخل ہوا اور بٹن گراؤنڈ فلور پر کلک کیا. میرا ہاتھ، میں اپنا کہا پورا کر رہا ہوں مس خیام. اب جو میں کہوں آپ کو پورا کرنا ہوگا. داؤد نے زبور کا ہاتھ چھوڑتے ہوئے کہا جس پر زبور نے اپنے ہاتھ کو سینے سے لگایا اور داؤد عالم شاہ کو دیکھا جو زبور کو ہی دیکھ رہا تھا. کلک کی آواز پر لفٹ کا دروازہ کھلا اور اپنے بلو کوٹ کا بٹن بند کرتے داؤد عالم شاہ نے کانفرنس روم میں قدم رکھا. ہیلو ایوری ون، سوری فار دا لیٹ. اندر آتے ہی داؤد نے کہا جس پر سر تھامس نے سر ہلایا اور کرو ایکٹیو ہوا. سر میں آئے. بیلا نے داؤد کے پاس جاتے دیوار کی طرف اشارہ کیا جس کو سمجھتے داؤد نے گلاس وال کے سامنے اپنی پوزیشن لی اور کیمرہ مین نے داؤد عالم شاہ کا شوٹ شروع کیا. آدھے گھنٹے تک بیلا مختلف پوز بنواتی رہی جس پر عمل داؤد کرتا رہا جبکہ زبور کے دماغ میں داؤد کے الفاظ گھومے. There is nobody that give me commands. 1 گھنٹے بعد سر تھامس نے پیک اپ کا کہا اور داؤد عالم شاہ کا شکریہ ادا کر کے ایک بار پھر ان کو
प्रॉम नाइट और कॉन्वोकेशन की दावत दी, जिस पर दाऊद ने एक नज़र ज़बूर को देखा जो वाइट सूट पर मैरून हिजाब लिए बेला के लैपटॉप पर झुकी दाऊद की तस्वीर मैगजीन एडिटर की मदद से सेट कर रही थी, जबकि मैगजीन एडिटर कुर्सी पर झुका हुआ था जिस पर ज़बूर बैठी हुई थी। इस कुर्बत को ज़बूर ने मैगजीन एडिटर की ज़रूरियात जाना, जबकि दाऊद इस नज़र को सुलगती नज़रों से देखा और बिना कुछ कहे कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर चला गया। जारी है। अपनी राय हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।